नाज़रीन और सामीन कराम आदाब। इल्मी अदबी खबर के साथ वसीला उर्दू टीवी की जानिब से मैं हूँ अज़रा अलीम। आंध्र प्रदेश कड़ापा में मुनक्किद हुआ कुल हिंद ईद मिलाद मुशायरा और रस्म इजरा की तकरीब। खबर की तफसील 2 अप्रैल सन 2025 को कुल हिंद ईद मिलाद मुशायरा और मारूफ शायर जनाब सईद नज़र के तीसरे शेरी मजमे गम की धरती उर्दू हिंदी के रस्म इजरा की तकरीब बज़्म एहसान की सरपरस्ती में बज़्म ज़की अमीरुन्निसा एजुकेशनल एंड वेलफेयर फाउंडेशन के अब्दुल मजीद एजुकेशनल एंड वेलफेयर सोसाइटी और कारवान उर्दू हकीकी के मुश्तरका ताउन से रविंद्र नगर कड़प्पा के वसी अरीज US फंक्शन हॉल में मुनक्किद हुई। मुनक्किदा इजलास की सदारत साबिक वाइस चांसलर डॉक्टर अब्दुल हक उर्दू यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर मुज़फ्फर शहमीरी ने की। मेहमानाने खुसूसी में साबिक चेयरमैन आंध्र प्रदेश स्टेट उर्दू अकेडमी डॉक्टर मोहम्मद नौमान, प्रेसिडेंट कांग्रेस सिटी पार्टी जनाब अफजल खान, स्टेट प्रेसिडेंट तेलुगु देशम पार्टी जनाब अमीर बाबू और समाजी जहदकार जनाब सलाहुद्दीन शरीक महफिल रहे। मेहमानाने एजाजी के तौर पर जनाब सैयद शाह हुसैनी बादशाह शहमीरी, जनाब मोहम्मद गौस खान आरिफ, मुफ्ती मोहम्मद अली बगदादी, जनाब इफ्तिखार जमाल, मौलाना अकबर अली रशादी और जनाब सैयद अहमद बाबू भाई शामिल हुए। जनाब सरदार साहिल ने इस्तकबालिया कलिमात से तकरीब का आगाज किया। मेहमानान ने उर्दू ज़बान के मसाइल, रियासती और मरकजी हुकूमत की गलत पॉलिसियों के साथ साथ सईद नज़र की शख्सियत पर अपने ख्यालात का इजहार किया। जनाब महमूद शाहिद और जनाब इफ्तिखार जमाल ने शेरी मजमा गम की धरती के शेरी महासिन, शायरी की बुनियाद और फ़िक्र और मनफरद उसलूब पर रोशनी डाली। जनाब इफ्तिखार जमाल ने मजीद कहा कि जनाब सईद नज़र जहाँ एक अच्छे शायर हैं, वहीं उर्दू ड्रामों के एक कामयाब अदाकार भी हैं। जनाब डॉक्टर सैयद मुहिद्दीन अमजद ने सईद नज़र पर बाकी बहिश के उन्वान से अपना तख्लीक करदा खाका पेश किया। जनाब ताजुद्दीन आरिफ ने गम की धरती हिंदी पर अपना मकाला पेश किया। जनाब सैयद शाह हुसैनी बादशाह शहमीरी, जनाब अनवर हादी, प्रोफेसर मुज़फ्फर शहमीरी ने भी गम की धरती के हवाले से अपने ज़रीन ख्यालात से नवाजा। इसके बाद ईद मिलाद मुशायरे का आगाज हुआ, जिसकी सदारत सदर बज़्म हसान जनाब मोहम्मद इसहाक अली ने की। मेहमान शोरा कराम में मुश्ताक अहसन नागपुर, रियाज कामिल नागपुर, नजीब अहमद नजीब हैदराबाद, ख्वाजा साजिद नागपुर, शाहिद मद्रासी चेन्नई, शेख हबीब बेंगलोर, अजमत करपवी करनौल, आरिफ अमीन कुदरी, हाशिम तलीक रायचोटी और इमाम कासिम साकी रायचोटी ने शिरकत फरमाई। जबकि मकामी शोरा कराम में महमूद शाहिद, सईद नज़र, सत्तार फैजी, गौस खान आरिफ, अताउल्लाह अख्तर, मकबूल अहमद, खलील खान खलील और गौस दानिश ने शिरकत की और हाजरीन से खूब दादो तहसीन वसूल की। इस यादगार तकरीब की निज़ामत के फ़राइज़ जनाब अनवर हादी जुनैदी ने अहसन तरीके से सर अंजाम दिए। तकरीब रस्म इजरा में कारवान उर्दू हकीकी ने सईद नज़र को सितारे इम्तियाज़ अवार्ड से नवाजा। साबिक चेयरमैन स्टेट उर्दू अकेडमी आंध्र प्रदेश डॉक्टर मोहम्मद नौमान और जनाब अब्दुल अजीज ने कारवान उर्दू नंदियाल की जानिब से शालपोशी की रस्म अदा की और लोहे सपास से नवाजा। के अब्दुल मजीद एजुकेशनल एंड वेलफेयर सोसाइटी के सदर जनाब मकबूल अहमद मकबूल ने भी शाल और सपासनामा पेश किया। बज़्म गालिब बेंगलोर के सदर जनाब शेख हबीब ने मोतियों का हार पहनाया और शालपोशी की रस्म अदा की। जनाब शाहिद मद्रासी ने अपनी जानिब से जनाब सईद नज़र की खिदमत में शाल और खूबसूरत लोहे सपास पेश किया। हमारे सुदूर मेहमान और यहाँ पर जो साहिब तशरीफ है वो रस्म इजरा की कार्रवाई को अंजाम दें। तो यहाँ पर एक नहीं दो किताबों का इजरा होता है, एक हिंदी और एक उर्दू। उनकी पहली किताब गम के सूरज के नाम से शाया हुई शेरी मजमुआ, फिर उसके बाद गम का चांद, चांद गम का, उसके बाद अब ये गम की धरती। तो 3 किताबों के खालिद हैं। और एक बात मैं आप पर वाज़ेह कर देना चाहता हूँ, सईद नज़र साहब पर एक किताब मुरत्तिब की गई है नज़र के चराग के नाम से, जिस पर जो है शहर के मोतबर और शहर के बैरून शहर के लोग जो है अपने मकाले पेश किए हैं। वो किताब नज़र के चराग के नाम से शाया हो चुकी है। अदबी गुफ्तगू करने के लिए हमारे दरमियान तशरीफ़ फरमा सैयद शाह हुसैनी बादशाह शहमीरी साहब सज्जादा रशीद आस्तान शहमीरिया से मैं गुजारिश करता हूँ कि वो आएँ और अपने तासुरात बयान करें।
غم کا سورج، چاند غم کا، غم کی دھرتی، یہ ہیں سعید نظر کی تخلیقات۔ یہ تینوں کتابیں منظر عام پر آ چکی ہیں۔ لوگ سوچتے ہیں کہ سعید نظر کیوں ہمیشہ لفظ غم کا استعمال کرتے ہیں اور اپنی تخلیقات میں لفظ غم کو کیوں زیادہ اہمیت دیتے ہیں۔ کیا سعید نظر خنودیت پسند ہیں، پیسمسٹ ہیں؟ یہ سوال پیدا ہوتا ہے، لیکن ہم نے موصوف کو ہمیشہ خوش مزاج اور ہنستا مسکراتا دیکھا۔ ہمارا خیال یہ ہے کہ سعید کبھی خنودیت پسند نہیں ہو سکتا۔ تو پھر سعید کا غم سے کیا رشتہ ہے؟ اس کا جواب یہ ہے کہ سعید ایک حساس دل اپنے پہلو میں رکھتا ہے۔ وہ اپنی قوم کو ترقی کی راہ پر گامزن دیکھنا چاہتا ہے۔ وہ اپنی قوم کا زوال اور انحطاط دیکھ کر کڑتا ہے۔ مسلمانوں کی اخلاقی، سماجی، سیاسی اور اقتصادی بدحالی اس کو جھنجھوڑتی ہے اور وہ ان خیالات و احساسات اپنی بے چینی اور خوف کو سپرد قلم کرتا ہے۔ جیسا کہ میر کے بارے میں ایک نقاد نے لکھا ہے، شاید عبادت بریلوی نے، کہ میر کا دل مزغہ گوشت نہیں، سوز و غم کا آتش کدا ہے۔ یہی کیفیت ہمیں سعید کے کلام میں ملتی ہے۔ یہ اشعار ملاحظہ فرمائیں: دل میں میرے ہی ہے وطن کا درد، اس کے اجڑے ہوئے چمن کا درد، تجھ سے کیوں چھن گئی ہے خوشی غور کر، کس قدر تجھ میں ہے بے حسی غور کر، لے رہا ہے فقط نفرتوں سے تو کام، دل میں ہے جذبہ عاشقی غور کر، تیرا ہنسنا بتا گیا مجھ کو بھائی ہے کس قدر تجھے دہشت، کس عمل میں بقائے کل ہے دیکھ، کس عمل سے ملی ہمیں ذلت۔ سعید کے کلام میں صرف منفی رجحانات ہی نہیں ہیں، اولو العزمی اور حوصلہ مندی بھی ہے۔ یہ اشعار ملاحظہ فرمائیں: تیرگی سے نکلنا نہ آسان تھا، صبح نے دی ہمیں روشنی غور کر، اٹھو بستیوں سے کرو بند رونا، کہاں کھو کے آئے ہو اپنی شجاعت۔ بہرحال محترم جناب داؤد نشاط صاحب سے سعید نظر کو شاعری وراثت میں ملی ہے۔ ان کے بھائی عزیزی محمود شاہد بھی ایک بلند پایہ شاعر اور ادیب ہیں۔ امید ہے کہ دونوں بھائیوں کی تخلیقات آئندہ بھی منظر عام پر آتی رہیں گی۔ دعا ہے کہ سعید صاحب کا یہ ادبی سفر جاری و ساری رہے، آمین۔ السلام علیکم۔ میں اپنی طرف سے سعید صاحب کے شال پوشی کرنا چاہتا ہوں۔ میں ہمارے اسحاق علی صاحب کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ آئیں اور اپنے تاثرات پیش کریں۔ تمام اسٹیج پر جلوہ افروز مہمانان خصوصی اور آج کے اس عالمی مشاعرے میں شریک تمام شرکاء کو عید کی مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ بزم حسان شہر کڑپا کا ایک ادبی حلقہ ہے جو 25واں سالانہ مشاعرہ ہے، جو بلا کسی تفریق کے تمام ادب نواز اور شعراء اکرام کو ایک پلیٹ فارم پہ جمع کر کے ادب کی ترقی کے لیے کام کرتا ہے۔ تو میں آج کے اس اجلاس میں، جو کہ خصوصی طور پر ہمارے برادر عزیز سعید نظر صاحب کی کتاب غم کی دھرتی کے اجرا کے موقع پر یہ مشاعرہ منعقد کیا گیا ہے، میں ان کو مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ سب سے پہلے سعید نظر صاحب سے ہماری دوستی اور تعلق 35 سال پہلے ملک میں نہیں بیرون ملک ہوئی، کویت میں۔ وہاں بھی ادبی محفلیں مجلسیں منعقد ہوتی ہیں، تو چونکہ آپ نئے تھے اس وقت کویت میں، میں ہی لے جا کر ان کو وہاں کی محفلوں سے رشتہ کروایا، تو اس کے بعد سے تو پیچھے رہ گئے اور بہت آگے چلے گئے۔ وہاں عالمی ادبی مجلسیں منعقد ہوتی ہیں۔ تو بہرکیف ہمارے محترم سعید نظر
कड़पवी एक मोतदिल मिजाज, हसास तबीयत के मालिक और सादा अल्फाज में शेर कहने वाले हैं और बहुत सारे महफिलों में मैं शरीक होकर उनके कलाम को सुना। तो आप समाज की हकीकतों पर नज़र रखते हैं, समाज की हकीकतों की तरफ तवज्जो दिलाते हैं, समाज के दर्द को दूर करने के लिए अपील करते हैं। यही वजह है कि उनके जो मजमूए कलाम शायर हुए, हर जगह लफ्ज़ गम नज़र आता है। तो एक शायर, एक अदीब मुआशरे का नब्बास होता है। अदब मुआशरे की असास और मुआशरे की तामीर, इस्तेहकाम, उसकी तरक्की का ज़रिया होता है। लिहाजा अदब नवाज हज़रात को चाहिए कि इस वक्त मुआशरा जिस बिगाड़ की तरफ जा रहा है, जिस अफरा तफरी की तरफ जा रहा है, जिस इंतशार की तरफ जा रहा है, जिन नफ़रतों का शिकार है, उसमें आगे बढ़कर हम मोहब्बतों को आम करें, मुआशरे के अंदर भाईचारगी को परवान चढ़ाएं, मुआशरे के अखलाक को बुलंद करने की हम कोशिश करें। आज का दिन ईद उल फितर के मुनासिबत से रखा गया है, तो ये ईद भी हमारी पूरे रमज़ान गुजारने के बाद जो तक़वा परहेज़गारी हमने रोज़े से हासिल की, अब बाकी साल हमें अल्लाह से डरते हुए, उसका खौफ करते हुए, उसकी दीन की इत्तिबा करते हुए गुजारनी चाहिए। तो चूँकि वक्त की कमी है, 2 मिनट 3 मिनट में ही बात करने का मौका है, चूँकि दूसरे लोग मकाला पेश करने वाले हैं। मैं सईद भाई को उन्हीं के अल्फाज में कहना चाहता हूँ कि गम का सूरज, गम की धरती, गम ही का ये चांद है। गम का सूरज, गम की धरती, गम ही का ये चांद है। हिज्र में गुजरा सारा जीवन, गम इनकी पहचान है। शुक्रिया। हमारे पास खाका निगारी में महारत रखने वाले और इनफरादियत के हामिल डॉक्टर मोहिद्दीन अमजद साहब जो नजात से तशरीफ़ फरमा है, मैं उनसे गुजारिश करता हूँ कि वो आए, अपना खाका पेश करें। सईद नज़र साहब पर आपका खाका पेश करें। सईद साहब से हमारे ताल्लुकात बहुत देरीना हैं। मेरे एक दोस्त और खुशकिस्मती से वो सईद साहब के और शाहिद साहब के दोनों के भी दोस्त थे। या मेरी मुराद मरहूम मकबूल ज़ुबैर साहब से है। तो आज का मैं जो मज़मून लिख के लाया हूँ, ये हालांकि वो मरहूम है, लेकिन उन्हीं की ज़बानी ये मज़मून अदा हुआ है। ख़वातीन व हज़रात, कल रात बाग़े बहिश्त में एक शानदार तहनीती तकरीब मुनक़िद थी। मुझ हक़ीर ने यानी ज़ुबैर मकबूल मरहूम ने करीब जाकर देखा तो जन्नत मकानी शोरा व अदबा दाऊद निशात साहब की गुलपोशी व शालपोशी में मसरूफ़ व मसरूर थे। स्टेज के करीब यूसुफ सफ़ी साहब नज़र आए। तकरीब की गर्ज़ व गायत जानने के लिए मैं उनके पास पहुंचा। सफ़ी साहब ने बताया, दाऊद निशात साहब के फर्जंद सईद नज़र की तीसरी किताब गम की धरती का कल कड़पा में इजरा है और हम एक दिन पेशतर सरज़मीन बहिश्त में गम की धरती के शायर सईद नज़र के वालिद को इसी सिलसिले में मुबारकबाद पेश कर रहे हैं। सफ़ी साहब, आपके मुंह में घी शकर। सईद नज़र मेरे बचपन का साथी ही नहीं बल्कि वो मेरे शहर का दामाद भी है। उसके साथ हमने रायलसीमा के कई शहरों का दौरा भी किया था, उर्दू पढ़ो और पढ़ाओ मुहिम के तहत। उसकी हर तकरीब में मैं जाता रहा हूँ और वो भी हमारे हर फंक्शन में आता रहा है। और तो और उसके दूसरे शेरी मजमूए चांद गमका की तकरीब रुनुमाई में मैंने उस पर मज़मून भी पढ़ा था। मैंने सफ़ी साहब से कहा, सफ़ी साहब चलिए कल कड़पा हो आते हैं। तकरीब रुनुमाई में बहुत सौ से मुलाकात मुतवक्का है। आपके जाने के बाद
اردو ڈرامہ اور اردو اسٹیج کی حالت غزہ جیسی ہو گئی ہے، کوئی ان کا پرسان حال نہیں۔ آپ کے بعد افتخار جمال سے تھوڑی بہت لوگوں کو امید تھی، مگر کیا کریں کہ افتخار جمال کی توجہ اور توانائیاں زرد پڑ گئی ہیں۔ پلیز صفی صاحب چلیے، آپ کی ایک جھلک دیکھ کر کڑپا میں اردو ڈرامہ زندہ اور اردو اسٹیج تابندہ ہو جائے گا۔ دوران گفتگو میں نے محسوس کیا کہ صفی صاحب کا چہرہ سرخ ہوتا جا رہا ہے، مگر پھر اچانک ان کی آنکھوں میں ایک عجیب سی سنجیدگی ابھر آئی۔ انہوں نے دھیرے سے سر ہلایا اور کہا، جب اسٹیج ہی باقی نہیں رہا تو پھر اسٹیج کے کرداروں کی کیا حاجت، اب صرف خاموشی ہی رہ گئی ہے، اور یہ خاموشی ہی شاید اس وقت کا سب سے سچا مکالمہ ہے۔ میں نے ان کی آنکھوں میں ٹھہرے ہوئے درد کو محسوس کیا، مگر گفتگو کا رخ بدلنے کے لیے کہا، چلیے سعید نظر کی شاعری پر ہی کچھ کہہ دیجیے۔ صفی صاحب کی آنکھوں میں ایک چمک ابھر آئی، وہ گہری سانس لے کر بولے، سعید نظر کی شاعری غم کی ایک ایسی کہانی ہے جو صرف الفاظ کی محتاج نہیں بلکہ محسوسات کی گہرائی میں پیوست ہے۔ چاند غم کا ہو یا غم کی دھرتی، ان کے اشعار کہیں نوحہ اور کہیں مرثیہ ہیں، مگر ان کے بین السطور میں امید کی کرنیں بھی جھلکتی ہیں۔ وہ اپنے دکھ کو صرف ذاتی سانحہ بنا کر نہیں کرتے بلکہ اجتماعی غم کے ایک ایسے رنگ میں رکھتے ہیں جو ہر حساس دل کو اپنی گرفت میں لے لیتا ہے۔ یہ کہتے ہوئے صفی صاحب خاموش ہو گئے، اور ایک لمحے کے لیے مجھے ایسا لگا جیسے وہ خود اپنی کہی ہوئی باتوں کی گہرائی میں اتر گئے ہیں۔ آخری شعر ہمارے صاحب کتاب جناب سعید نظر کا ہے، فخر اس پر مجھے نہیں بالکل، ساری دنیا میں میرا نام ہے۔ شکریہ۔ شاعر اور نقاد اور ایک اچھے سماجی کارکن اور پی ایچ ڈی اسکالر، میری مراد جناب انور ہادی سے ہے۔ انور ہادی آئیں اور اپنا مقالہ تلخیص کے ساتھ پیش کریں۔ غم کی دھرتی اور پیام نظر۔ سعید نظر شہر کڑپا کے ایک مشہور اور معروف شاعر ہیں جن کی شاعری اردو ادب میں ایک منفرد مقام رکھتی ہے۔ اپنے تیسرے مجموعے غم کی دھرتی کے ساتھ ایک بار پھر قارئین کے سامنے حاضر ہوئے ہیں۔ اس مجموعے کی خاص بات یہ ہے کہ نہ صرف اردو بلکہ ہندی زبان میں بھی شائع ہوا، جو سعید نظر کی شاعری کے وسیع تر دائرے کار اور ان کی تخلیقی وسعت کا ثبوت ہے۔ ان کے پہلے دو مجموعوں غم کا سورج اور چاند غم کا نے قارئین کے دلوں میں گہری چھاپ چھوڑی تھی، اور اب غم کی دھرتی ان کے شعری سفر کا ایک نیا سنگ میل ہے۔ سعید نظر کی شاعری میں غم ایک نمایاں موضوع کے طور پر ابھرتا ہے، لیکن یہ غم محض اداسی یا مایوسی کا نام نہیں بلکہ ایک گہرا فلسفانہ اور جذباتی تجربہ ہے جو ان کے اشعار میں زندگی کی سچائیوں اور خوبصورتیوں کے ساتھ مل کر ایک انوکھا رنگ بھرتا ہے۔ سعید نظر کو شاعری وراثت میں ملی ان کے والد مرحوم داؤد نشاط، جو خود عالم نشاط نامی شعری مجموعے کے خالق تھے، اپنے منفرد ترنم اور کلام کے سبب مشہور رہے۔ اس وراثت نے سعید نظر کے فن کو ایک مضبوط بنیاد فراہم کی جسے انہوں نے اپنی انفرادی سوچ اور تخلیقی صلاحیتوں سے مزید نکھارا۔ غم کی دھرتی کا سرسری جائزہ لیتے ہوئے یہ بات واضح ہوتی ہے کہ ان کی شاعری محض لفظوں کا کھیل نہیں، ایک احساسات، مشاہدات اور زندگی کے گہرے تجربات کا عکاس ہے۔ اس مجموعے میں سعید نظر کی شاعری کے کئی پہلو نمایاں ہوتے ہیں۔ ان کا کلام محبت کی روایتی موضوع سے شروع ہوتا ہے، لیکن اسے خودی کے ادراک، شاعری کے مقصد، سماجی شعور اور روحانی رہنمائی تک لے جاتا ہے۔ ان کی شاعری میں غم کی جھلک موجود ہے، لیکن یہ غم مایوسی کے بجائے ایک تخلیقی اور مثبت قوت کے طور پر ابھرتا ہے۔ وہ اپنے فن پر اعتماد رکھتے ہیں، لیکن اس کے ساتھ عاجزی اور سادگی کو بھی برقرار رکھتے ہیں۔ ان کا پیغام نہ صرف ذاتی بلکہ اجتماعی سطح پر بھی اثر انداز ہوتا ہے، جو انہیں ایک حساس اور ذمہ دار شاعر کے طور پر پیش کرتا ہے۔
ان کی غزلیں روایتی اردو شاعری کے سانچے میں ڈھلی ہوئی ہیں، لیکن اس کا موضوع اور اسلوب سعید نظر کی انفرادیت کو نمایاں عطا کرتا ہے۔ اور مضمون میرا طویل ہے، لیکن سب کو جو ہے وقت کی تلقین کرنے والا اگر میں ہی وقت کھانے بیٹھ جاؤں گا تو بات کچھ ہضم نہیں ہوتی، اس لیے میں اس الزام سے بری ہوتے ہوئے اب میں ہمارے اس جلسے کے صدر عالی وقار عالی قدر پروفیسر مظفر شاہ میری صاحب قبلہ سے گزارش کروں گا کہ وہ اپنے تاثرات کا اظہار کریں۔ شہرنشین پہ تشریف فرما تمام معززین و مکرمین، اور آج کی اس محفل رنگ و نشاط کے دولے میاں سعید نظر صاحب، رنگ و نشاط ٹھیک ہے، محفل رنگ و نشاط ٹھیک ہے، میں اس کو ایسا بدل دیتا ہوں، محفل داؤد نشاط کے دولے میاں سعید نظر اور ان کے وکیل، ان کے بڑے بھائی محمود شاہد صاحب، حمایدین شہر اور سامعین کرام، مجھے اس جلسے میں شرکت کرتے ہوئے بے انتہا مسرت ہو رہی ہے، اور اس کی ایک ہی وجہ ہے، اور وجہ یہ ہے کہ آج کی اس محفل کے جو مرکز نگاہ ہیں وہ میرے مرکز دل میں رہتے ہیں، یعنی سعید نظر صاحب۔ ابھی آپ نے کچھ تقریریں اور کچھ مقالے وغیرہ سنے، میں اپنی پہلی بات کا آغاز حمد صاحب سے شروع کرنا چاہتا ہوں۔ جس طرح کا پر لطف اسلوب انہوں نے اختیار کیا ہے، اس سے مجھے سفید احمد خان اور محمد حسین آزاد صاحب وغیرہ کی یاد دلانے لگتا ہے۔ میں خواہش کروں گا کہ وہ بھی مزید لکھیں اور خود کڑپا شہر میں صرف تحقیق و تنقید پر مقالے نہ لکھے جائیں اور صرف افسانے ہی نہ لکھے جائیں، محمود شاہد صاحب کو غصہ آئے تو آئے، صرف افسانے ہی نہ لکھے جائیں بلکہ غیر افسانوی ادب جیسے انشائیے ہیں، جیسے خاکے ہیں، جیسے سفر نامے ہیں، جیسے رپورٹاج ہیں، جیسے کالم ہیں جن کی آج بےحد ضرورت ہے، ان کو اختیار کیا جائے اور ادب کے اس پہلو کو جتنا زیادہ آگے بڑھا سکتا ہے اس وقت کرپا وہ آپ کر سکتے ہیں۔ میری دلی تمنا یہ ہے کہ ہم لوگ اس میں آگے بڑھیں۔ کچھ سیاسی باتیں بھی ہوئی ہیں، اس کے سلسلے میں صرف ایک لفظ کرنا چاہتا ہوں کہ ہمارے ایک استاد محترم پروفیسر عتیق احمد صدیقی صاحب نے، ہم ان کی کلاس میں بیٹھے تھے تو انہوں نے بڑی اچھی بات کہی تھی اور ذہن نشین ہو گیا، وہ تمام سیاسی مسائل کے حل کا جواب ہے۔ وہ کہتے تھے کہ ہمیں اگر جینا ہے یہاں تو دو باتوں کا خیال رکھنا ہے، ایک یہ کہ ہمیں مذہب کے معاملے میں کبھی کوئی سمجھوتا نہیں کرنا چاہیے، اور دوسرا یہ کہ زبان کے معاملے میں کبھی کوئی سمجھوتا نہیں ہونا چاہیے۔ بات بہت چھوٹی سی ہے لیکن غور کر کے دیکھیے، سمجھوتے کے لفظ پہ بڑی گہرائی ہے۔ دو معاملوں میں ہم کبھی سمجھوتا نہیں کریں گے، وہ ایک مذہب ہے اور دوسرا زبان کا ہے۔ غم یہ بڑا عجیب معاملہ ہے کہ ان کی شخصیت میں جو تضاد ہے، یہ بہت ہی زندہ دل آدمی ہیں، بڑے ہی پیارے انسان ہیں، بڑے ہی محبت والے انسان ہیں۔ میں نے کبھی ان کے چہرے پر مایوسی کے آثار نہیں دیکھے، کبھی ان کی جبین پر شکن نہیں دیکھی۔ تو یہ شخص کا اس کا جو تضاد ہے، وہ تضاد کیوں ہے کہ یہ کتابوں کے نام غم سے شروع ہوتے ہیں؟ یہ بڑا اہم سوال ہو گیا آج کی اس محفل میں۔ اچھا، میں نے یہ بھی دیکھا کہ ان کی شاعری میں کچھ اس کا اثر ہے یا نہیں ہے، تو میں نے محسوس کیا کہ ایسا کچھ نہیں ہے۔ غم کا بہت زیادہ اثر ان کے پاس دکھائی نہیں دیتا ہے۔ ان کے اشعار، ان کی شاعری میں تو میں سمجھتا ہوں، ان کے جو شاعری ہے، اگر میں اس پوری شاعری کو ایک شعر میں افضل گورنری کے ڈھال سکتا ہوں کہ چلا جاتا ہوں ہنستا کھیلتا موجے حوادث سے، چلا جاتا ہوں ہنستا کھیلتا موجے
حوادث سے اگر آسانیاں ہو زندگی دشوار ہو جائے، اگر آسانیاں ہو زندگی دشوار ہو جائے. تو ان کی جو شاعری ہے اس کا میں نے بہت گہرائی سے مطالعہ کیا ہے، تو وہاں یہی چیز نظر آتی ہے، ایک قلندر پن، ایک بے نیاز اور ایک غم سے جھکنے والا ایک شخص ہے نہیں، تو پھر غم کیوں لکھتے ہیں؟ یہی بڑا مسئلہ ہے. میں نے اس پہ بڑا غور کیا. مجھے ایسا لگا کہ دیکھیے کہ سائیکالوجی میں ایک ورڈ آتا ہے، ایک اصطلاح آتی ہے سبلیمیشن. سبلیمیشن کہتے ہیں کہ آپ کسی غم کو یا اپنی کسی کمزوری کو یا اپنی شخصیت کی کسی خامی کو آپ اسے ایسے ڈھال لیتے ہیں کہ وہ ایک مثبت قوت بن جاتی ہے. یہ سبلیمیشن ہے اور اردو میں اسے مرتفع کہتے ہیں. میں نے وہ چیز محسوس کی کہ یہ جتنی زندگی کی ان کی پریشانیاں ہیں، خاص طور پہ ہجرت کی وجہ سے جو پریشانیاں ان کو اٹھانی پڑتی ہیں، وہ سب اپنی جگہ پر ہیں، لیکن اس میں سپلیمنٹ ہو کر، مرتفع ہو کر ایک مثبت قوت کے طور پر ان کی پوری شاعری میں مجھے دکھائی دیتا ہے. دیکھیے چارلی چاپلن نے ایک بڑی اچھی بات کہی تھی کہ مجھے بارش بہت پسند ہے. مجھے بارش بہت پسند ہے. کیوں پسند ہے؟ اس لیے کہ کوئی یہ نہیں دیکھ سکتا کہ میں رو رہا ہوں. بارش میں مجھے بہت پسند ہے. کیوں؟ اس لیے کہ کوئی یہ نہیں دیکھ رہا ہے کہ میں رو رہا ہوں، میرے آنسوؤں کو کوئی دیکھتا نہیں ہے. اس لیے مجھے برسات میں بھیگنا بہت پسند آتا ہے. یہی چیز دراصل ان کی شاعری ہے. یہی چیز ہے. وہ جو بارش ہے، وہ بارش میں ان کے آنسو دکھائی نہیں دے رہے ہیں. یعنی مطلب یہ ہے کہ غم، غالب نے کہا کہ غم سے نجات پائے گی، یہ تو ہم کو ہونا ہی نہیں ہے. اور محمود صاحب نے بہت اچھی بات کہی کہ غم ہمارا جو ہے خائف ذات رہتا ہے. تو یہ چیز ہے ہمارے اندر. تو میرا خیال ہے کہ ان کے یہاں پر یہ جو غم کی طاقت ہے یا ان کے ہجر کے تجربے ہیں، یہ سب کچھ ایک مثبت رنگ میں رنگے ہوئے ہیں. تو یہ جو تقریریں ہوئے ان کے تعلق سے میں نے عرض کیا. دو چار باتیں میں ان کی کتاب کے تعلق سے عرض کر دیتا ہوں. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ غم کی دھرتی، اس میں کل 101 غزلیں ہیں. اس میں سے غیر مرتب غزلیں 12 ہیں اور چھوٹی بہنے والی غزلیں 51 غزلیں ہیں، جو زیادہ تر فاعلات و مفاعل فعل بحر خفیف میں کہی گئی ہے. مجھے عرض کرنا ہے کہ یہ میرا مشاہدہ ہے، یہ میرا مطالعہ ہے کہ آپ ویسے شاعر جتنا ان غیر مرتب غزلوں اور چھوٹی بحر والی غزلوں میں کھلتے ہیں یا آپ کے جوہر کھلتے ہیں، وہ کہیں بڑی بحروں میں آ کے دبتے رہتے ہیں. اس پہ آپ زیادہ شارپ نظر آتے ہیں، اس پر آپ غور کیجیے. ہمارے سعید صدر کے پاس ان کی جو شاعری ہے، اس میں 3 طرح کے رنگ دکھائی دیتے ہیں. پہلا رنگ ہے سادہ، اکھیرا بھی ہے. دوسرا رنگ ہے سادہ مگر دلکش ہے. تیسرا رنگ ہے پرکار ہے اور بہت تہدار بھی ہے. یہ 3 رنگ ان کے پاس دکھائی دیتے ہیں. میں 2 شعر کہہ کر میں اپنی بات کی وضاحت کرنا چاہتا ہوں. سادہ جو رنگ ہے، اس میں کوئی اکھیرا پن ہے، کوئی معنوی گہرائی کچھ نہیں ہے. مثال کے طور پر ہم نواز دیں گے داد سے اس کو، ایسا کوئی کلام آنے دو. اب اس کو کچھ ایک ہی بات ہے، جو بھی رشتے ہیں خون کے ان کو آخری سانس تک نبھانا ہے. آپ یہ دیکھیے کہ اس میں بیان کا سادہ پن اور اکھیرا پن ہے. میری گزارش اس سلسلے میں یہ ہے کہ حسن موہانی کا ایک عادت تھی، اور وہ یہ کہ وہ ہر بحر کے شاعر حضرات سن لیجیے، ہر بحر میں کم سے کم 21 شعر کہتے تھے، اور 21 شعر میں سے پھر تا نمبر نکال لیتے تھے، عدد 10 11 9 وغیرہ، باقی اس میں سے انتخاب میں نکال دیتے تھے. تو کچھ اس طرح کی شاعری کو آپ مشق سفر تک ہی رکھیں اور انتخاب میں نکال دیا کریں. دوسرا جو رنگ ہے وہ رنگ ہے سادہ مگر بہت پرکشش ہے، بہت دلکش ہے. 1-2 شعر اس سلسلے میں سن لیجیے. دیکھیے بے خودی پر آپ شاعر حضرات بہت سارے شعر آپ نے سنے ہیں. اس کا ایک نیا پہلو شاعر نے پیش کیا ہے. کہتا ہے کہ جب بھی وہ تجھ میں کھوسا جاتا ہے، جب بھی وہ تجھ میں کھوسا جاتا ہے، خود کو
तारों की सफ में पाता है, खुद को तारों की सफ में पाता है। अब देखिए बेखुदी ही के कई रंग हमने देखे हैं, ये रंग मुझे जरा नया लगा। एक और शेर बड़ा अच्छा लगा मुझे कि सुनते थे दिल नहीं कोई पत्थर था सीने में, सुनते थे दिल नहीं कोई पत्थर था सीने में, कैसे वहां पे नर्म सा लहजा उतर गया। अब यहाँ देखिए कि सीना है, पत्थर है, दिल नहीं है, पत्थर है, लेकिन शायद ताज्जुब हो रहा है। अब ये इस्तेजाब मजे की चीज है इसमें, उस शायद ताज्जुब हो रहा है कि कैसे एक नरम लहजा एक पत्थर में उतर गया। अब इसके दो माने हो सकते हैं। एक माने कि जिसको आपने पत्थर समझा था वो पत्थर नहीं है, वो दिल ही है, इसलिए उससे नरम लहजा उतर गया, एक माने निकल सकते हैं। लेकिन एक और माने भी निकल सकते हैं, और वो ये कि नरम लहजा वो लहजा है जो पत्थर में भी उतर सकता है। नरम लहजा वो लहजा है जो पत्थर में भी उतर सकता है, ये बात भी इससे निकाली जा सकती है। मेरा एक शेर सुन लीजिए, आपका बहुत अच्छा है, मेरा शेर उतना अच्छा नहीं है, लेकिन सुन लीजिए। अर्ज किया है कि फूलों से नरम लहजे में उसने बना ली बात, फूलों से नरम लहजे में उसने बना ली बात, आतिश बयानी मेरी धरी की धरी रही। क्या बात है, क्या बात है। फूलों से नरम लहजे में उसने बना ली बात। मेरा ख्याल है कि कहीं कहीं नरम लहजा वो काम कर जाता है जो चीखों पुकार नहीं करती है। मैं मुबारकबाद देता हूँ आपको इस शेर पर। एक और शेर सुन लीजिए, मैं कैसे चुप कराऊं उसको यारो, मैं कैसे चुप कराऊं उसको यारो, कोई मुझ में मुसलसल बोलता है, कोई मुझ में मुसलसल बोलता है। मुझे शेर पढ़कर अख्तरुल-रहमान साहब की एक लड़का नज्म याद आ गई। एक लड़का पूछता है तुम अख्तरुल-रहमान हो, एक लड़का पूछता है तुम अख्तरुल-रहमान हो। लड़का क्या है यहाँ पर? वो जो लड़का था जिसने अभी गुनाह नहीं देखे हैं, जिसने कोई मकर नहीं किया है, जिसने कोई फरेब नहीं किया है, अभी तक उसके अंदर की वो सादा जिंदगी बाकी है, वो लड़का कह रहा है तुम अख्तरुल-रहमान हो, यानी कि तुम इतने बदल गए हो कि तुम्हारे अंदर गर्द इतनी छा गई है तुम पर कि तुम भूल चुके कि तुम भी सादा इंसान हुआ करते थे। ये शेर देखिए कि मैं कैसे चुप कर रहा हूँ उसको यार, जिसका ज़मीर जिंदा रहता है उसके अंदर से हमेशा कोई ना कोई बोलता रहता है। एक आखिरी शेर सुन लीजिए, मेरी बुझी बुझी सी इन आंखों के सामने। देखिए कि मोहम्मद हसन साहब ने, प्रोफेसर ने एक बड़ी अच्छी बात कही थी कि शेर की बुनियाद किसी एक लफ्ज़ पर टिकी होती है। अगर आप उस लफ्ज़ को पकड़ लेंगे तो सारा शेर आपके गिरफ्त में आ जाएगा। तो अब यहाँ एक शेर में एक लफ्ज़ देख लीजिए, मेरी बुझी बुझी सी आंखों के सामने उजड़े हुए दयार का मंजर ठहर गया, उजड़े हुए। अब आप ऐसा सोचिए कि गजा है, इसराइल की बमबारी हुई है, एक मंजर आपके सामने आया हुआ है, और वो मंजर अब आपने देखा है, फिर आप कोई और मंजर देखना ही नहीं चाहते हैं क्योंकि वो मंजर आकर आंखों के सामने ठहर गया। अब वो हलता नहीं है वहां से, क्योंकि इतना दर्दनाक मंजर है वो। जैसा होता है ना कि एक्सीडेंट हो जाए, कोई हादसा हो जाए, तो उस वक्त जो घड़ी पहनकर रहते हैं वो घड़ी रुक सी जाती है, अब वो घड़ी आगे चलती नहीं है। उसी तरह से कुछ मनाजिर हमारे ज़हन में ऐसे आते हैं जो आकर हमारे आंखों में ठहर जाते हैं। ये आपका दूसरा रंग है जो सादा और दिलकश है। एक रंग ये भी देख लीजिए आखिर में कि आपके पास पुरकार और तहदार शेर है। मैं चाहता हूँ कि इस पर आप ज़्यादा मेहनत करें और आप इस तरह के शेर ज़्यादा करें। एक शेर सुन लीजिए कि थक गए राह चलते चलते हम, मुझे बहुत पसंद आया ये शेर, कि थक गए राह चलते चलते हम, उम्र भर अपना घर नहीं आया। थक गए हम राह चलते चलते, उम्र भर अपना घर नहीं आया। अरे घर के लिए कितने लोगों ने कैसे कैसे शेर कहे हैं। नासिर काज़मी ने कहा था कि रात इतनी गुजर गई लेकिन इतनी हिम्मत नहीं कि घर जाए। नासिर काज़मी ने कहा। इसी तरह अब घर भी नहीं, घर की तमन्ना भी नहीं, मुद्दत भी सोचा था कि घर जाएंगे एक दिन।
तो ये जो होता है ना, घर वालों से बनता है। ईंट चोने से तो मकान बनते हैं, घर तो घर वालों से बनता है। अगर वहाँ नहीं है तो फिर आप कहाँ जाएंगे? वही तो एक आसरा है। और एक 2 मिनट के लिए मेरा एक बात सुन लीजिए कि हमारे एक दोस्त हैं, अगला शेर पेश करने से पहले ये वाकया सुना देता हूँ आपको, शायद पसंद आए। हमारे एक दोस्त हैं, बहुत ही अजीज दोस्त हैं, प्रोफेसर हैं वो भी। उनके 4 भाई हैं और चारों के चारों करोड़पति लोग हैं, बिजनेसमैन हैं, बहुत कमाते हैं। एक दिन मैंने अपने दोस्त को छेड़ कर कहा, यार तुम इतने अमीर लोगों के बीच में कैसे जिंदा रहते हो, कैसे अपने आप को बचा कर रखते हो? ये मैंने कहा। उसने जो बात कही पते की, वो जहन के गोशे गोशे में बैठ गई। उसने जवाब में कहा, क्या कहा? वो अमीर है। वो अमीर कब तक है? वो अमीर कब तक है? जब तक मैं उनके सामने हाथ ना फैलाऊं, वो अमीर है। जब अमीर कौन है? अमीर तो वो है जिसके सामने आप हाथ फैलाते हैं, और अगर आप हाथ नहीं फैलाएंगे तो आप और वो दोनों एक हैं। आप और वो दोनों एक हैं। तो इसका मतलब क्या हुआ कि आपको डरने की जरूरत ही नहीं है कि आपका घर कैसा है, लेकिन शायद यहाँ डर रहा है, पूछ रहा है। क्या खूबसूरत शेर है, देखिए। काले पीले लाल नीले इन घरों के दरमियान, अब एक अलामत के तौर पर आप सोचिए कि काला घर कैसा है, लाल घर कैसा है, नीला घर कैसा है। इन घरों के दरमियान मेरे हल्के रंग का ये सादा मकान कैसा लगा। बहुत मतलब कितना गहरा शेर है, देखिए कि मेरे हल्के रंग का। इसमें मुझे हाली साहब की बात भी याद आई कि वो जो इश्क या शायरी होती थी तो उसको सामने रखकर हाली ने कहा था कि इस मुरक्कल ग़िज़ाओं के सामने मेरी ये सादा सी खिचड़ी पता नहीं लोगों को पसंद आती है नहीं। जी, वही खिचड़ी ही पसंद आती है, वही सादा सा मकान ही पसंद आता है। बहुत अच्छा शेर है कि गद आलू चेहरा चेहरा है, इतना पहले न था खफा सहरा। ये पूरी गज़ल जो है सहरा अलामत है और इस्तिआरा है मुंतशिर मिजाजी का इंतशार का, जो हमारा जो नफ्सी का आलम है उसका जो है। और एक शेर ये भी कि कैसी जिद है समझ से बाहर है। अरे क्या उम्दा शेर कह दिया आपने। कैसी जिद है समझ से बाहर है, राख है राख को जलाना क्या है। कैसी जिद है समझ से बाहर है, राख है राख को जलाना क्या। राख को एक अलामत के तौर पे देखिए कि बड़ी मछली, अब मैं ज़्यादा तफसील में नहीं बताऊंगा लेकिन इशारों में समझ सकते हैं तो समझ जाइए कि बड़ी मछली छोटी मछली को खाने की कोशिश कर रही है। अब ये राख है ये, भाई हम तो खत्म है, फिर क्या सता रहे हो, क्या तंग कर रहे हो, तो राख हो चुके हैं और क्या करोगे। तो एक बहुत उम्दा शेर है और तो मैं मुबारकबाद देता हूँ। इसके साथ एक आखिरी बात याद करना है कि आपके अंदर तंज का रंग उभर रहा है। मैं ये नहीं कहता कि उभर चुका है, उभर रहा है कहीं कहीं से, उसको पकड़ लीजिए। बहुत अच्छे शेर आपने कहे हैं, जिससे दिल टूट जाए पल भर में हमको ऐसा हुनर नहीं आया। हुनर यहाँ ऐब के मानों में इस्तेमाल हुआ है। तुझमें पलते हैं साफ जहरीले एक भयानक से आस्ती है। यहाँ वो जो आपका दर्द है तंज का रूप लेके आ रहा है। इन चीज़ों पर आप गौर फरमाइए। आप तहदार, अलामती, इस्तिआराती शेर बहुत अच्छे कह सकते हैं और आपके अंदर तंज का जज्बा है, उस पर भी गौर कीजिए। और आप छोटी बहरों में पता नहीं बहुत आपके जौहर खुल के आते हैं, इन पर आप गौर कीजिए। तो हमें उम्मीद है कि आइंदा जो आपकी किताबें आएगी उन किताबों में सादा शेर नहीं रहेंगे, बल्कि उसमें सिर्फ मानेदार, तहदार और बहुत ही खूबसूरत और दिलकश शेर रहेंगे। बेहद शुक्रिया आपको, मेरी तरफ से मुबारकबाद। Subscribe to my channel and also press this bell icon so you can get latest video notifications.